आओ बच्चों, आज मैं तुम्हें सुनाती हूँ एक सनसनीखेज और जादू भरी कहानी। एक जालिम जादूगर की, एक बहादुर शहजादी की और एक चमकते हुए सुनहरे घोड़े की। तो चलो हो जाओ तैयार। बहुत ज़माने पहले की बात है, एक खूबसूरत सल्तनत थी जिसका नाम था नूरिस्तान। नूरिस्तान में एक निहायत ज़हीन, दिलेर और ख़ूबसूरत शहजादी रहती थी जिसका नाम था शहजादी आलिया। शहजादी को जंगी हुनर भी आता था और हिकमत से फैसले करना भी आते थे। नूरिस्तान के लोग उसे दिल से चाहते थे। लेकिन एक दिन नूरिस्तान पर साया पड़ा। आसमान पर काली घटाएं छा गईं, दरख्तों ने झुकना बंद कर दिया और परिंदे उड़ना भूल गए। क्यों? क्योंकि एक खतरनाक जादूगर सामरी नूरिस्तान पर हमला करने आ गया था। सामरी ने अपनी जादुई छड़ी आसमान की तरफ उठाकर ऐलान किया कि अगर शहजादी आलिया ने मुझसे शादी न की तो मैं पूरे नूरिस्तान को पत्थर का बना दूंगा। शहजादी ने किले से ये ऐलान सुना, लेकिन वो डरी नहीं बल्कि सोचने लगी कि मैं अपनी रियाया को कैसे बचाऊं। एक रात जब शहजादी अपने महल के बाग में चहलकदमी कर रही थी, एक सुनहरी रोशनी जमीन पर पड़ी और उस रोशनी में से नमूदार हुआ एक जादुई सुनहरी घोड़ा। उसके जिस्म पर चमकती सुनहरी जिल्द थी, आंखें नीले नगीनों जैसी और उसकी पीठ पर थे। घोड़ा बोला, शहजादी आलिया, मैं तुम्हारे नाना की जानिब से तुम्हारी हिफाजत के लिए भेजा गया हूँ। मेरे पास वो ताकत है जो किसी जादू को शिकस्त दे सकती है। शहजादी ने उसके माथे पर हाथ फेरा और कहा, मेरे दोस्त, मैं तुम्हारे साथ हूँ, चलो नूरिस्तान को चलते हैं। शहजादी आलिया जादुई घोड़े पर सवार होकर उड़ती हुई सामरी के किले पर पहुंची। सामरी अंधेरे में डूबा हुआ था और हर तरफ जादू की तारीकी फैली हुई थी। सामरी ने शहजादी को देखकर कहकहा लगाया, तुम अकेली लड़की मेरे खिलाफ आई हो। शहजादी ने बुलंद आवाज में कहा, मैं अकेली नहीं, सच और बहादुरी मेरे साथ है। सामरी ने जादुई छड़ी घुमाई और आग का तूफान भेजा, लेकिन सुनहरे घोड़े ने अपनी आंखों से रोशनी निकाली जो सामरी की छड़ी से टकराकर उसे राख बना गई। सामरी चीखा, जादू खत्म हुआ और वो एक आम इंसान बन गया। शहजादी आलिया ने जादूगर को गिरफ्तार कर लिया। नूरिस्तान में सूरज फिर से चमकने लगा, फूल खिल उठे और लोग खुशियां मनाने लगे। सबने मिलकर सुनहरे घोड़े और शहजादी का शुक्रिया अदा किया। बादशाह सलामत ने आलिया को शहजादी बहादुरी का खिताब दिया और घोड़ा वापस आसमानों की तरफ उड़ गया, मगर जाते जाते ये कह गया कि जब भी खतरा हो बस मेरा नाम ले लेना। तो प्यारे बच्चों, इस कहानी से हमें ये सबक मिला कि सच्ची बहादुरी सिर्फ तलवार में नहीं, दिमाग और नियत में भी होती है। जालिम जादूगर कितने ही ताकतवर हो, सच्चाई के सामने हमेशा हार जाते हैं। तो कभी किसी को कमजोर ना समझो, क्योंकि अकल, हिम्मत और नेकी हमेशा फतह दिलाते हैं। तो प्यारे बच्चों, आपको ये कहानी अगर पसंद आई हो तो हमारे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगली कहानी में फिर मिलेंगे, तब तक याद रखो, सच्चाई, दोस्ती और हिम्मत, यही है असल जादू। आइए बच्चों, आज मैं आपको एक ऐसी दिलचस्प और मज़ाहिया कहानी सुनाती हूँ जिसमें एक शेर और एक गोरिल्ला की अनोखी दोस्ती और दिलचस्प शरारतें छुपी हैं। ये कहानी ना सिर्फ हंसाने वाली है बल्कि इसमें एक खूबसूरत अखलाकी सबक भी है। एक दिन जंगल में गर्मी बहुत ज्यादा थी। शेर बादशाह एक दरख्त के नीचे आराम कर रहा था। इतने में एक गोरिल्ला उछलता कूदता वहां आया और जोर से बोला, बादशाह सलामत, आइसक्रीम खाएंगे? शेर ने हैरत से आंखें खोली, जंगल में आइसक्रीम कहाँ से आई? गोरिल्ला हंसा, मेरे ख्वाब में। शेर गुस्से से बोला, मुझे जगाकर ख्वाब की आइसक्रीम दिखा रहा है। गोरिल्ला शर्मिंदा हुआ मगर फिर बोला, अच्छा, असल आइसक्रीम बनाते हैं। फिर दोनों ने दरख्तों के पत्तों, फलों और शहद से आइसक्रीम बनाई। जब खाने लगे
تو گوریلا نے مذاق میں شہد تھوڑا زیادہ ڈال دیا۔ شیر کا منہ چپچپا ہو گیا۔ وہ بولا، یہ تو مکھیوں کی دعوت بن گئی۔ گوریلا ہنسا، بادشاہ سلامت، آپ تو مکھیوں کے بادشاہ ہی ہیں نا۔ سب جانور ہنسنے لگے اور شیر بھی ہنس دیا۔ اس دن سے شیر اور گوریلا بہت اچھے دوست بن گئے۔ روز نئی شرارتیں، روز نئی ہنسی۔ تو بچوں، اس سے ہمیں کیا سبق ملا؟ کہ دوستی میں مذاق ضرور کرو مگر دل دکھائے بغیر۔ سچی دوستی ہنسی خوشی بانٹنے کا نام ہے۔ تو پیارے بچوں، اگر آپ کو یہ مزاحیہ کہانی پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ مزید مزیدار کہانیاں آپ تک پہنچتی رہیں۔ پیارے بچوں، آج ہم سنیں گے ایک شرارتی لومڑی اور معصوم ریچھ کی دلچسپ کہانی۔ یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی اور اصلی دوست وہ ہوتا ہے جو مشکل وقت میں کام آئے۔ ایک دن گرمی بہت زیادہ تھی۔ جنگل کا ہر جانور کسی درخت کے نیچے چھپ کر آرام کر رہا تھا، لیکن ایک بھولا بھالا ریچھ بھولو بھوکا اور پریشان ادھر ادھر گھوم رہا تھا۔ اسی دوران ایک چالاک اور شاطر لومڑی چننی نے اسے دیکھ لیا۔ چننی نے موقع دیکھا اور بولی، ارے بھولو، تم بہت تھکے ہوئے لگ رہے ہو، آؤ میں تمہیں ایک خاص جگہ دکھاتی ہوں جہاں بہت سارا شہد ہے۔ بھولو کی آنکھیں چمکنے لگی، واقعی واہ، مجھے شہد بہت پسند ہے۔ چننی نے ہنستے ہوئے کہا، تو پھر میرے ساتھ چلو، لیکن درخت پر تمہیں ہی چڑھنا ہوگا۔ چننی بھولو کو ایک بڑے درخت کے پاس لے گئی۔ درخت پر ایک بہت بڑا چھتا تھا جس میں شہد ٹپک رہا تھا۔ بھولو خوشی سے درخت پر چڑھ گیا اور پھر شہد نکالنا شروع کر دیا۔ جیسے ہی شہد نیچے گرا، چننی نے لپک کر سارا شہد کھانا شروع کر دیا۔ اچانک بہت ساری مکھیاں نکل آئیں۔ مکھیاں بھولو کے پیچھے لگ گئیں۔ وہ درخت سے گرا، چیخا، چننی مدد کرو، چننی مدد کرو، لیکن چننی تو سارا شہد لے کر وہاں سے بھاگ چکی تھی۔ بھولو زمین پر بیٹھا رونے لگا، میں نے اس پر بھروسہ کیوں کیا؟ اسی وقت 3 دوست خرگوش، طوطا اور ہاتھی وہاں پہنچے۔ خرگوش نے بھولو کو اٹھایا، طوطے نے پانی پلایا اور ہاتھی نے اپنے کان سے ہوا دی تاکہ مکھیاں بھاگ جائیں۔ خرگوش بولا، دوستی کا مطلب صرف شہد کھانا نہیں بلکہ مشکل وقت میں ہمیشہ ساتھ دینا ہوتا ہے۔ بھولو نے مسکرا کر کہا، اب میں جان گیا ہوں کہ سچا دوست کون ہوتا ہے۔ اگلے دن چننی دوبارہ آئی، چلو بھولو، آج پھر شہد کھاتے ہیں۔ بھولو نے کہا، نہیں چننی، اب میں شہد بھی خود ڈھونڈ سکتا ہوں اور دوست بھی خود بنا سکتا ہوں۔ چننی شرمندہ ہو کر واپس چلی۔ پیارے بچوں، دوستی کا مطلب فائدہ اٹھانا نہیں بلکہ ساتھ نبھانا ہے، اور لالچ کرنے والا ہمیشہ اکیلا رہ جاتا ہے۔ تو پیارے بچوں، اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ مزیدار کہانیاں آپ کو ہمیشہ اس طرح ملتی رہیں۔